السلام. پھر ایک تازیانہ منظر لگا ہمیں، پھر ایک تازیانہ منظر لگا ہمیں، آ اے ہوائے تازہ نئے پر لگا ہمیں. دریا چڑھا ہوا تھا تو ہم بھی مزے میں تھے، پانی اتر گیا تو بہت ڈر لگا ہمیں. گڑیا سے کھیلتی ہوئی بچی کی آنکھ میں آنسو بھی آ گیا تو سمندر لگا ہمیں. آئیے خوبصورت جذبات اور احساسات کی ترجمانی کرنے والے شاعر جنہوں نے ابتدا میں اس مشاعرے کو نعت پاک سے نوازا تھا، جناب سرور کمال سے گزار ہوں کہ وہ آئیں اور اس محفل میں اپنا کلام پڑھیں. آپ کی خدمت میں حاضر کر رہا ہوں، عطا ہو سرور بھائی. ملاحظہ فرمائیے گا. عدل و ایمان، عدل و ایمان والا فرمان ہونا چاہیے. سنیے گا. عدل و ایمان والا فرمان ہونا چاہیے، عدل و ایمان والا فرمان ہونا چاہیے. اب عمر جیسا کوئی اب عمر جیسا کوئی سلطان ہونا چاہیے. واہ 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 واہ. جی حاضر کرتا ہوں، جی میں حاضر کرتا ہوں. بہت اچھا لگا مجھے، جی بہت اچھا لگا مجھے، آپ نے نوازا. ٹوٹی پھوٹی میں حاضر کرتا ہوں. عدل و ایمان والا فرمان ہونا چاہیے. اب عمر جیسا کوئی اب عمر جیسا کوئی سلطان ہونا چاہیے. اب شعر ملاحظہ. جی واحد شاہ ناصر بھائی اور عارف بھائی کہاں ہیں؟ جی میں شعر حاضر کرتا ہوں. عدل و ایمان والا فرمان ہونا کیا کہنے. چاہیے. واہ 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 واہ. ہم نے بھی تو خون کی قسطیں چکائی ہے وطن. سن کے بتا دینا کامٹی والوں. ہم نے بھی تو خون کی قسطیں چکائی اے ہم وطن. نے بھی تو خون کی قسطیں چکائی ہے وطن. اب ہمارے نام کا اب ہمارے نام کا اعلان ہونا چاہیے. جی میں حاضر کرتا ہوں، میں حاضر کرتا ہوں، جی میں حاضر کرتا ہوں. ہم نے بھی تو خون کی قسطیں چکائی ہے وطن. اب ہمارے نام کا اب ہمارے نام کا اعلان ہونا چاہیے. ہم نے بھی تو خون کی قسطیں چکائی ہے وطن. واہ. آزاد ایک شعر اور آپ کی خدمت میں حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے. اچھے دن کے بعد یہ اعلان ہونے والا ہے. پہنچ جائیں گے شعر تک انشاءاللہ. اچھے دن کے بعد یہ اعلان ہونے والا ہے. اچھے دن کے بعد یہ اعلان ہونے والا ہے. انڈیا کا نام اب انڈیا کا نام اب جاپان ہونا چاہیے.
वाह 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 वाह। मैं हासिल करता हूँ, ये हासिल करता हूँ। देखिए लोग तो मुंबई और मद्रास तक ही थे, आपने तो इंडिया का नाम भी जापान रखने की तैयारी कर ली है। वाह वाह वाह। नहीं, सब जानते हैं क्या हुआ हिंदुस्तान के अंदर, क्या क्या वादे किए और क्या हुआ। मेरी नजर में जो था मैंने पेश कर दिया, मैं हाजिर करता हूँ। अच्छे दिन के बाद ये ऐलान होने वाला है, अच्छे दिन के बाद ये ऐलान होने वाला है। इंडिया का नाम अब, इंडिया का नाम अब जापान होना चाहिए। आजाद ये गजल का शेर और आपकी खिदमत में मैं हाजिर करता हूँ, मुलाज़ा फरमाइएगा। क्या हुआ सच बात कहने से तू क्यों घबरा गया, क्या हुआ सच बात। अच्छी शायरी आप समाप्त कर रहे हैं, अच्छी शायरी पे आप दाद देते हैं, मैं हाजिर करता हूँ। क्या हुआ सच बात कहने से तू क्यों घबरा गया, वाह। क्या हुआ सच बात कहने से तू क्यों घबरा गया। मेरे बड़े भाई बहुत करम फरमा, मेरे इनकी दुआएं चाहता हूँ। क्या हुआ सच बात कहने से तू क्यों घबरा गया, आईना है कुछ तेरी, आईना है कुछ तेरी, पहचान होना चाहिए। बहुत अच्छा है सरवर भाई, वाह वाह वाह। शुक्रिया अबरार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं हाजिर करता हूँ, क्या कहने, हाजिर करता हूँ। क्या हुआ सच बात कहने से तू क्यों घबरा गया, आईना है कुछ तेरी, आईना है कुछ तेरी, पहचान होना चाहिए। आईना है कुछ तेरी, पहचान होना चाहिए। हर किसी भी शख्स को अपना बनाया मत करो, सुनिएगा। हर किसी भी शख्स को अपना बनाया मत करो, हर किसी भी शख्स को अपना बनाया मत करो। तुमको अपने गैर की, तुमको अपने गैर की पहचान होना चाहिए। हर किसी भी शख्स को अपना बनाया मत करो, तुमको अपने गैर की पहचान होना चाहिए। हज़रत दूसरी गज़ल के 2-3 शेर और आपकी खिदमत में मैं पेश कर रहा हूँ। बहुत अच्छा सुन रहे हैं, आपकी ज़हीन समातों को सलाम करता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाइएगा। जाहिलों में जिनके नाम थे उनके क्या मकाम हो गए, सुनिएगा। जाहिलों में जिनके नाम थे उनके क्या मकाम हो गए, पिछली सफ में जो खड़े थे कल आज वो इमाम हो गए, पिछली सफ में जो खड़े थे कल आज वो इमाम हो गए, आज वो इमाम हो गए। पत्थरों में जान आ गई,
पत्थरों में जान आ गई, पत्थरों में जान आ गई, देखते ही क्या हुआ कमाल। कल जो मुंह से बोलते न थे आज बेलगाम हो गए, कल जो मुंह से बोलते न थे वाह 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 वाह। आज बेलगाम हो गए। हज़रत चंद शेर और आपकी खिदमत में हाजिर करता हूँ, मुलाजा फरमा लें। इसके बाद एक अगर आपकी इजाज़त हो तो एक छोटा सा गीत पेश करूँगा मैं, सुनिएगा। जी हाजिर करता हूँ, मुलाजा फरमाइए। जी हाजिर करता हूँ। जी मैं सोच रहा था जो नया आपको सुनाऊं, मैं उसके बाद भी इंशाल्लाह मैं आपकी खिदमत करूंगा। जी मैं जी सरदार भाई बताओ, मुलाजा फरमाइएगा। जी एक छोटा सा गीत आपकी खिदमत में हाजिर कर रहा हूँ, मुलाजा फरमाइएगा। मेरी गुजारिश है कि इस गीत की एक वन के लाइन पे आप सब की शिरकत होना चाहिए, मुलाजा फरमाइएगा। इस गीत का उन्वान है बेवा की बेटी। आपकी खिदमत में हाजिर करता हूँ, मुलाजा फरमाइए। एक बेवा की बेटी हूँ मैं, मेरी माँ बहन बैठी, इनके हवाले से किसी ने कुछ नहीं पढ़ा, मैं इनके हवाले से आप तक ये गीत पहुँचाता हूँ, मुलाजा फरमाइएगा। एक बेवा की बेटी हूँ मैं, मेरा कौन सहारा है, बीच भंवर में नाव है मेरी, कोसों दूर किनारा है, बीच भंवर में है मेरी, कोसों दूर किनारा है। एक दुखियारी माँ है, दिन भर पत्थर ढोया करती है, अरमानों की क्यारी में वो क्या क्या बोया करती है। एक दुखियारी माँ है, दिन भर पत्थर ढोया करती है, अरमानों की क्यारी में वो क्या क्या बोया करती है। याद में मेरे अब्बू की छिप छिप कर रोया करती है, अपनी किस्मत के धागों में अश्क पे रोया करती है। चलती फिरती लाश है ऐसी, वक्त ने जिसको मारा है। एक बेवा की बेटी हूँ मैं, मेरा कौन सहारा है, क्या कहने भाई, मेरा कौन सहारा है। और दूसरा बंद आपकी खिदमत में हाजिर करता हूँ, मुलाजा फरमाइएगा। रिश्तों की एक भीड़ लगी है, फिर भी अपना कोई नहीं, दस्तक तो होती रहती है, लेकिन आता कोई नहीं। वाह वाह। धूप में सर पर आकर ठहरे ऐसा साया कोई नहीं, हाथ पकड़कर जो ले जाए ऐसा फरिश्ता कोई नहीं। किसको हम आवाज लगाएं, किसको हम आवाज लगाएं, इनमें कौन हमारा है। एक बेवा की बेटी हूँ मैं, मेरा कौन सहारा है, मेरा कौन सहारा। क्या कहने, क्या कहने, मेरा कौन सहारा।
اور میں آپ کے ایک بند اور آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ سونی مانگ کو بھرنے کی بھی اب تو بولی لگتی ہے، کوئی بھی بازار لگا ہو دھنوانوں کی چلتی ہے۔ سونی مانگ کو بھرنے کی بھی اب تو بولی لگتی ہے، کوئی بھی بازار لگا ہو دھنوانوں کی چلتی ہے۔ کب مفلس کی مرضی سے بھی یہ تقدیر بدلتی ہے، قیمت دے کر بھی دلہن ایک روشتا میں جلتی ہے۔ ان کو کیا انسان کہیں گے جن کا کھیل یہ سارا ہے۔ ایک بیوہ کی بیٹی ہوں میں، میرا کون سہارا ہے؟ کیا کہنے، میرا کون سہارا ہے؟ میرا کون سہارا ہے؟ اور اس کا ایک بند اور آپ کی خدمت میں حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا۔ زندگی تشنہ کام ہو جاتی سنیے گا، ہے، مفلسی کی غلام ہو جاتی ہے۔ جی جی نہیں، آپ پڑھ لیں آپ۔ کاش کہیں بھی جاؤں میں تو ماں کی یاد ستائے گی، مجھ سے بچھڑ کر میری ماں بھی تو پاگل ہو جائے گی۔ کھانا کسے کھلائے گی وہ، لوری کسے سنائے گی، درد کی چادر اوڑھ کے وہ تو بھوکی ہی سو جائے گی۔ من اس کا ہے گھائل پنچھی، من اس کا ہے گھائل پنچھی، جیون ٹوٹا تارا ہے۔ ایک بیوہ کی بیٹی ہوں میں، کیا کہنے، میرا کون سہارا ہے؟ میرا کون سہارا ہے؟ میرا کون سہارا؟ آخری بند ملاحظہ فرما لیں۔ ماں کے سر پر بوجھ نہیں ہوں، کیسے اسے سمجھاؤں میں، جیون بھر کی اس الجھن کو اب کیسے سلجھاؤں میں۔ دو راہے پر ٹھہری ہوں میں، بولو کدھر کو جاؤں میں، گھٹ گھٹ کر میں جینا سیکھوں، ریل سے یا کٹ جاؤں میں۔ مجھ دکھیاری کا یہ جیون، مجھ دکھیاری کا یہ جیون کیوں اتنا بیچارہ ہے؟ ایک بیوہ کی بیٹی ہوں میں، میرا کون سہارا ہے؟ میرا کون سہارا؟ میرا کون؟ بہت اچھے، واہ واہ واہ۔